बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद इकबाल और आपको खुसूसी ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं। फॉल्स फ्लैग, भारत की जानिब से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की बात करेंगे। ये ट्रांसमिशन का सिलसिला सुबह से ही पाकिस्तान टेलीविज़न पर जारी है। आप देख रहे हैं कि इसमें बहुत अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं और ख़ुद भारत के इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के ख़िलाफ़ जो कि भारत की जानिब से किया गया है, भारतीय एजेंसियों की जानिब से किया गया है, उसके ख़िलाफ़ अब आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। और हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता रात से क्या उनके सियासतदानों की अगर हम बात करें, अपोजिशन की हम बात करें या उनके दानिश्वरों की बात करें, उनके जो दिफाई माहिरीन हैं उनकी हम बात करें या फिर इवन के पंडितों की बात करें, उनकी तरफ से भी एक शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। यानी एक पंडित ने तो ये तक कह दिया है कि ये ड्रामा भारतीय हुकूमत और मोदी की हुकूमत किसके साथ कर रही है। वो कह रही है कि हम पानी बंद करने जा रहे हैं, लेकिन पानी वो कैसे बंद कर सकते हैं? क्या उनके पास कोई टेक्नोलॉजी है, कोई हिकमत है कि यकदम से वो पाकिस्तान का पानी बंद कर दे? ये सिर्फ और सिर्फ सियासी मकासद के लिए ऐसा हो रहा है और भारतीय हुकूमत वोट हासिल करने के लिए ये सब कुछ कर रही है। खालिस्तान तहरीक के जो अहम रहनुमा हैं गुरपतवत सिंह, जिनको कत्ल करने की साजिश भी की गई थी भारतीय एजेंसीज़ की जानिब से, और वो साजिश ज़ाहिर है कि अमरीकी हुकूमत ने उसका खोज लगा लिया था और उसके बाद शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया था। उनका ताज़ा तरीन जो बयान सामने आया है उसमें भी उन्होंने कहा है कि हम पाकिस्तान के अवाम के साथ इजहार यकजहती करते हैं। गुरपतवत सिंह कहते हैं कि हम पाकिस्तान के साथ ईंट की तरह खड़े हैं और भारत के अंदर अक़लियतों के साथ जो सलूक हो रहा है और ख़ुसूसन सिखों के साथ और मुसलमानों के साथ जो सलूक हो रहा है वो पूरी दुनिया जानती है। गुरपतवत सिंह का ये भी कहना था कि पाकिस्तान का नाम ही पाक है और उन्होंने सिखों से अपील की कि वो फ़ौज छोड़ दें, वो भारतीय फ़ौज भी छोड़ दें। इसके साथ साथ गुरपतवत सिंह का ये भी कहना था कि हम किसी भी सूरत भारतीय फ़ौज को पंजाब से गुजर कर पाकिस्तान पर हमला करने की इजाज़त नहीं देंगे। और गुरपतवत सिंह ने यह भी कहा कि खुद भारतीय हुकूमत ने अपने ही हिंदुओं को इस ऑपरेशन में, यानी पहलगाम की तरफ उनका इशारा था, इस ऑपरेशन में मार दिया है और इसका एक ही मकसद है, वो ये है कि राजनीति हासिल की जाए, दोबारा से हुकूमत हासिल की जाए और अपने ही लोगों को भारतीय हुकूमत मरवा रही है। लेकिन इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि अब भारतीय अफवाज ने मकबूजा कश्मीर के अंदर जो मजालिम शुरू कर दिए हैं वो भी यकीनी तौर पर एक अरसे से तो जारी हैं, कई बरसों से वो जारी हैं, लेकिन इस वाक़े को लेकर उसके बाद जो उन्होंने मजालिम ढाए हैं वो अब ज़ाहिर है कि बैनुल अक़वामी मीडिया में आ रहे हैं। एक और जो भारत की एम्बैरसमेंट हुई है वो ये हुई है कि बैनुल अक़वामी मीडिया ने भी उनकी इस वाक़े को एक ख़बर की हैसियत दी है। और भारत की एक बड़ी सहाफ़ी हैं बरखा दत्त, वो कहती हैं कि मैं फ्रस्ट्रेट हूँ, मैं परेशान हूँ, ये बड़ी एक एम्बैरसमेंट है कि हमारी इस खबर को दुनिया कोई तवज्जो नहीं दे रही। उसकी वजह ही बुनियादी यही है कि आप अगर भारत की तारीख देखें तो उसने जिस तरह से अपने ही लोगों पर हमले करवाए और उसका फिर इल्ज़ाम पाकिस्तान पे धरा है, अगरचे कि उसकी एक लंबी तारीख है जिस पर हम आगे जाके बात भी करेंगे, उसका सबूत वो पाकिस्तान को नहीं दे सके, न पाकिस्तान को दे सके, न बैनुल अक़वामी बरादरी को वो उसका सबूत दे सके हैं। लेकिन मकबूजा कश्मीर के अंदर उन्होंने अब सैकड़ों हज़ारों जो मुसलमान हैं उनके घरों को उन पर इल्ज़ामात लगा के उनको घरों को गिराना शुरू कर दिया है, मिसमार करना शुरू कर दिया है। और इसके साथ साथ खुद भारत के अंदर जो कश्मीरी तलबा मुख्तलिफ स्टेट्स की यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं उनको भी हरासा करना शुरू कर दिया है। एक ऐसी ही कहानी और एक ऐसी ही रिपोर्ट हम आपको बताने जा रहे हैं और वो दिखाने हैं जिसमें मकबूजा कश्मीर का एक नौजवान फरहान जो गलती से भारत की सरहद अबूर कर गया, उसको कैद किया गया और उसके साथ फिर भारतीय जेलों में जो कुछ हुआ और उसने फिर जो कहानियां सुनाई कि वहाँ पर मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, वो रिपोर्ट आपको दिखाते हैं और उसके बाद मेहमानों का तारुफ भी आपसे करवाते हैं।
कुछ टेक्निकल इशू हैं, हम आपको ये रिपोर्ट तफसील से दिखाते हैं, लेकिन स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों का तारुफ मैं आपसे करवा दूँ। हमें ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तजज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान। ब्रिगेडियर साहब आपको खुशामदीद कहते हैं। इंटरनेशनल उमूर पर नज़र रखते हैं जनाब डॉक्टर मुनव्वर हुसैन। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जनाब जावेद सिद्दीक साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। और हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं साबिक़ सफ़ीर जनाब जी.आर. बलोच साहब आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, ये सारी बातें अब सामने आ रही हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि एक भारत के अंदर खुद एक फ्रस्ट्रेशन भी बढ़ रही है। जी हाँ, देखें कि जिस तरीके से हाइप उन्होंने क्रिएट किया और डिलिबरेटली उन्होंने ये सारी एफर्ट की और इस तरीके से एक दे विप अप दी वार हिस्टेरिया उन्होंने क्रिएट किया और जिस तरीके से कहानी उन्होंने बिल्ड की, अब वो फायर बैक हो रही है, तो अब वो डिफेंसिव पे जा रहे हैं। अब जिस तरह आपने कहा कि क्वेश्चन रेज कर रहे हैं, डिफेंस एनालिस्ट भी कर रहे हैं, सीनियर जनरल ऑफिसर्स भी वो क्वेश्चंस कर रहे हैं, और फिर ये भी इन्होंने कहा कि वी आर नॉट इन ए पोजीशन, हमारे पास वो कैपेसिटी नहीं है हम पाकिस्तान के साथ एक जंग कर सकें। अब उन्होंने खुल के अब इसका इजहार कर रहे हैं उनके जनरल ऑफिसर्स। उन्होंने कहा टेक्नोलॉजिकल एज भी उनके पास है, सारा कुछ है, चाइना भी उधर है, तो वो अब डिफेंसिव पे चले गए हैं। फिर ऊपर से देखें इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इग्नोर किया इसको। लाइक वाइज देखें कि प्रेसिडेंट ट्रंप से जब सवाल किया गया, उसने कहा आपस में सेटल करेंगे, इट्स नॉट ए बिग डील। उसने कहा कोई इशू नहीं है, कोई कंटेमिनेशन रूटीन की हुई है, स्पेसिफिकली कोई बात ऐसी नहीं की गई है। तो वो एक ऐसा मैसेज गया है, तो अब वो ख़ुद हैरान और परेशान है कि इसमें क्या करें। लेकिन जो हमारा मैसेज जो था वो अब सही जाके हिट हुआ है। और जिस तरीके से मोदी साहब ने अभी हरियाणा में बिहार में जाके तकरीर की थी कि उनकी कल्पना भी नहीं होगी, हम उनको जानकारी भी नहीं होगी कि क्या होगा, तो हम भी अभी यही कह रहे हैं, आपकी भी कल्पना नहीं होगी, आपको भी जानकारी नहीं होगी आपके साथ क्या हो गया है। हो सकता है कि वो जो यहाँ से पाकिस्तान की तरफ से मैसेज गया है, अब पाकिस्तान में सोच हमारी डिफरेंट हो गई है, लीडरशिप की सोच डिफरेंट है। जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है पाकिस्तान आर्मी के जनरल आसिम मुनीर, इनकी बहुत डिफरेंट सोच है। देखें, ये बात करते हैं टू नेशन थ्योरी की, और उन्होंने बड़े वजाहत के साथ उसको बयान किया है, हम इसको डिस्कस कर सकते हैं। फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान एक हार्ड स्टेट के तौर पे आएगी और इस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगी। सॉवरेनिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी पे उन्होंने कहा इस पर कोई बात कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। फिर उनका ईमान है, वो कहता है हम जब बात करेंगे तो कुरान का रेफरेंस देते हैं, सुन्ना की वो बात करते हैं। और फिर देखें कि इंडिया वाला, अभी मैं वीपी मलिक को सुन रहा था, वो कह रहा था कि बड़ा जहादिस्ट अप्रोच है आर्मी चीफ की। देखो तो हर फौजी एक जहाद पे सोच है, एक पाकिस्तानी की ये सोच है। फ़ौज का वैसे भी माटो है जहाद ईमान तकवा और जहाद फी सबिलिल्लाह, तो हम तो उसी को आगे जाके उसको फॉलो करते हैं। फिर इस आर्मी चीफ की क्लैरिटी भी है कि भाई अफ़गानिस्तान के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, पैरिटी पे बात करो और हमने अपने चीज़ें एग्जीक्यूट करवाएं। सो डेपुटेशन पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया, क्लियर कट मैसेज एक डिलीवर हुआ, भाई फितनाल खारिज को रोको। इंडिया को भी वाज़ेह मैसेज दिया है, अगर आप वायलेट करेंगे, मिस एडवेंचर करेंगे, इट विल बी 10 टाइम मोर हमारा तरफ से जवाब आएगा और एक्चुअल आएगा। वी विल नॉट थिंक, वी विल स्ट्राइक। अब वो भी चीज़ें हुई है। फिर ऊपर से ये है कि ही हैज़ बिकम ए बाइंडिंग फोर्स पाकिस्तान के अंदर। देखें कि अब फर्स्ट टाइम आप देखें कि लोग जिस तरह ओवरसीज़ जो फाउंडेशन के आप वहाँ उन्होंने स्पीच किया, तो पब्लिक ओपिनियन आप देखें जिस तरह लोग खड़े होकर नारे लगा रहे थे। आज पाकिस्तान में लोग दे आर स्टैंडिंग विद पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस, और एक इंस्पिरेशन नॉट ओनली पाकिस्तान बट इंटरनेशनल मुस्लिम उम्मा भी उनकी तरफ देख रही है एज ए लीडर ऑफ इस्लामिक उम्मा। सो ओवरऑल देखें इन्होंने जो तकरीर की है। फिर जब कश्मीर का जिक्र किया, देखें कि कश्मीर का हमारा जगलर वैन है, यही कायद आज़म ने कहा था। 5 फरवरी 2000 इसी साल में गए थे मुजफ्फराबाद, तो उन्होंने कहा था 3 जंगें पहले लड़ चुके हैं, 10 मजीद लेंगे। तो इनसे अब इनकी देखें कि अभी जो लोग कोट कर रहे हैं कि MI6 की रिपोर्ट है कि ये चीफ की अप्रोच बड़ी डिफरेंट है, कोई कंप्रोमाइजिंग नहीं है, तो मेरा ख्याल में ये मैसेज भी उधर गया है। अब वो सारे डिफेंसिव पे गए। आज ही न्यूयॉर्क टाइम्स में एक आर्टिकल आया है, तो उसमें भी उन्होंने यही लिखा है कि इंडिया वाले जो हैं वो इसके पोजीशन में नहीं, दे कैन गो फॉर ए कन्वेंशनल वॉर विद पाकिस्तान आर्मी। ठीक है, ठीक है। डॉक्टर साहब आप फरमाइएगा,
یہ ایک بوکھلاہٹ کا شکار ہیں. کبھی کبھی وہ آرمی چیف کی ہماری جو تقریر ہے 2 قومی نظریے کی بات کرتے ہیں کہ یہ 2 قومیتیں ہیں, ہندو مسلمان, ان کا لیونگ طریقہ کار وہ سب کچھ الگ ہے. اس کا بھی انہوں نے ایک بڑا ایک عجیب سا بنایا. یہ آپ وجہ فرما رہے ہیں. بنیادی طور پہ تو بھارت کو یہ زوم تھا. بھارت کو 2 بڑی غلط فہمیاں ہیں. پہلی غلط فہمی تو یہ ہے کہ وہ کوئی میجر پاور بن گئے. حالانکہ 2 بلڈنگ بلاکس ہوتے ہیں میجر پاور کے. ایک طرف آپ کے پاس بڑی روبسٹ قسم کی ویلتھ ہو, آپ کے پاس روبسٹ پاپولیشن ہو. ریئلسٹ پیراڈائم کے اندر آپ کے پاس وہ ویلتھ نہیں ہے, ہاں لوگ آپ کے پاس موجود ہیں. دوسرا یہ کہ میجر پاور جو ہے وہ رسپانسبل انداز سے بیہیو کرتا ہے. جو آپ رسپانسبل انداز سے بیہیو نہیں کرتے, چاہے وہ کینیڈا کے ساتھ آپ کا معاملہ ہو, US کے ساتھ ہو, UK کے ساتھ ہو, قطر کے ساتھ ہو, یا پھر آپ کا معاملہ پاکستان کے ساتھ ہو, پھر خطے کے اندر آپ تنہا ہو گئے. تیسری ان کو غلط فہمی یہ ہے کہ پاکستان پولیٹیکلی اکنامکلی ویک ہے, تو دس از دا ٹائم ٹو ہٹ پاکستان. اور وہ ہم نے ثابت کر دیا کہ ہم کمزور نہیں ہیں. ٹھیک ہے ہمارے درمیان میں سیاسی اختلاف ہو سکتے ہیں, لیکن جب بھی آپ آئیں گے تو ہم ساری قوم آپ کے خلاف ایک متحد ہوگی. بھارت کی جو کانڈکٹ ہے اس کے پیچھے 3 بنیادی ریزنز ہیں. پہلا جو ریزن ہے وہ ان کا نظریہ ہے ہندوتوا کا, جسے میں مدتوا کہتا ہوں, اس کی لیٹسٹ جو وائلنٹ فارم ہے. اس نظریے کے مطابق وہ سب سے اونچے ہیں, باقی سارے نیچ ہیں. اس زمین میں ان کا حق ہے کہ وہ حکومت کریں, اس کے ریسورسز کو وہ ایکسپلائٹ کریں, اور ان کا حق ہے کہ وہ سب کو سبجیکٹ بنا لیں, اپنا محکوم بنا لیں. تو یہ نظریہ جو ہے اس ساری پالیسی کے پیچھے کار فرمائے. دوسرا یہ کہ اسٹریٹجک مائنڈ سیٹ دوسرا سورس آف کانٹیکٹ ہے, اور یہ جو اسٹریٹجک مائنڈ سیٹ ہے یہ 2 فلاسفیز کے اوپر روٹ کرتا ہے. ایک چنکیہ کوٹیلیا کا, جو چندرا گپتا کے پرائم منسٹر تھے اور بڑے اینشنٹ فلاسفر مانے جاتے ہیں, ریئلسٹ مانے جاتے ہیں. اور دوسرا ریئل پالیٹک کے جو پہلے پولیٹیکل تھیریسٹ تھے نکولو میکیاویلی, اس کے فلسفے پہ یہ یقین رکھتے ہیں. اب یہ چنکیہ کہتے ہیں کہ کننگ ڈپلومیسی ہونی چاہیے, وہ آپ کو اس وقت نظر آ رہی ہے. مینوپولیشن ہونی چاہیے, جس طرح فیکٹ کو مینوپولیٹ کریں ان کے میڈیا پہ آپ اکثر نوٹ. اسپائنیج کریں, قطر کے اندر آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح اسپائنیج کی ایکٹیویٹیز کے اندر تھے, جو 9 ان کے بحری اہلکار پکڑے گئے تھے. چنکیہ کا اٹیلین جو تھنکر ہیں میکیاویلی, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دھوکہ دہی آپ کی پالیسی کا اہم حصہ ہونا چاہیے. اور آپ دیکھیں بھارت کا دھوکہ دہی انٹرنیشنل فورمز پہ ہو, ریجنل فورمز پہ ہو, ڈومیسٹک فورم پہ ہو, آپ کو ہر پالیسی کے اندر ایک دھوکہ نظر آتا ہے. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں روتھلیسلی آپ استعمال کریں پاور کو, تاکہ آپ پاور کے اندر فار لانگر پیریڈ آف ٹائم رہیں, اور وہ کشمیر, دلتس, میزورام, ناگالینڈ آپ کو وہ چیز نظر آتی ہے. تیسرا اہم سورس جو ہے ان کی انٹرنل پالیٹکس اینڈ سوشل اسٹرکچر ہے. انٹرنل پالیٹکس کے اندر اگر آپ دیکھیں اور سوشل اسٹرکچر میں, تو یہ جو ہندوتوا والے ہیں یہ مائنورٹی میں ہیں, باقی سارے میجورٹی میں. لہٰذا ان کو فیئر ہے کہ کہیں یہ اوور تھرون نہ ہو جائیں, تو لہٰذا یہ جو بڑی مائنورٹیز ہیں جیسے سکھ ہیں, مسلمس ہیں, ان کو ٹارگیٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ نے دیکھا وقف انہوں نے ایکٹ پاس کیا جس کے مطابق 9.4 لاکھ ایکڑ زمین کو ہتھیانے کی بات کی ہے. کشمیر میں آج انہوں نے تقریباً 15,000 لوگوں کو اس وقت تک گرفتار کر چکے ہیں, 9 گھر وہ مسمار کر چکے ہیں. 35A اور 370 اس کی مثال ہے. تو یہ تینوں سورسز جو ہیں آپ کو نظر آتے ہیں, اور ان کی جو انسٹرومنٹ ہے, ایک پروپیگنڈا EU ڈسنفولیب ڈسکور ہوئی تھی, اور دوسرا ان کا جو انسٹرومنٹ ہے اسٹرانگ, وہ یہ ٹیرر فائنانسنگ, جس کی رپورٹ ایشیا بھی کر رہا ہے, جس کی رپورٹ فیٹف بھی کر رہا ہے. 74% ٹیرر فائنانسنگ ایشیا کے اندر بھارت کرتا نظر آ رہا ہے. BLA کا معاملہ ہو, TTP کا معاملہ ہو, BLI کا معاملہ ہو. اور میں حیران تھا, وہ ان کے ریٹائرڈ جنرل ہیں 15 کور کے, جنرل عطا حسین, سید جنرل عطا حسین, وہ ایک میڈیا پلیٹ فارم پہ کہتے ہیں کہ جی ہاں ہم افغانستان کے ساتھ مل کے بلوچستان اور KPK کے اندر کچھ کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیں ان کے رسپانسبل جو لوگ ہیں وہ بھی اس کو تسلیم کرتے ہیں. اب یہ وہ چیزیں ہیں دنیا میں ایکسپوز ہو گئی ہیں, اور اسی وجہ سے بھارت کے اوپر کوئی یقین کرنے کو تیار نہیں ہے. بالکل ان کی حرکتیں ہی ایسی ہیں. بالکل ایگزیکٹلی پروگرام کے شروع میں جو ہم بات کر رہے تھے کہ جس طرح سے مقبوضہ کشمیر کے اندر انہوں نے اب ایک صورتحال کریٹ کرنے کی کوشش کی. ایک بار پھر جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمایا کہ گھروں کو مسمار کرنا شروع کر دیا, اور ہزاروں, تقریباً 15,000 جو لوگ ہیں مسلمان ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. تو ایک ایسی ہی کہانی ہمارے پاس موجود ہے کہ ایک نوجوان فرحان جو غلطی سے بارڈر کراس کر گیا تھا, اس کو انہوں نے قید میں رکھا, اور پھر اس کے ساتھ جو کچھ کیا وہ جو ہے وہ ایک ان کی ایک دردناک کہانی ہے. تو آئیے اس حوالے سے آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں اور اس کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ یہ رپورٹ دیکھیے. Stretches from Siachen Glacier in the north
down towards Sur Creek in south. Pakistan and India share almost 3,000 kilometers of various borders in varying geographical and demographical forms, directly affecting the livelihood of villagers on either side. The security dynamics have further made the lives far from easy. بارڈر کے علاقے کے لوگوں کے لیے بارڈر ایک مستقل انجانے خوف کی وہ لکیر ہے جس کی وجہ سے ان کی زندگی ہر وقت مشکل میں رہتی ہے. Amongst these issues, inadvertent border crossing remains a significant challenge. ایک فیکٹر ہے سمجھنے والا وہ یہ ہے کہ فینس جہاں پہ ہوئی ہے اور جہاں پہ زیرو لائن ہے اس کے درمیان 200-300 میٹر کا ڈسٹینس ہے اور وہ ایک لینڈ کا بہت بڑا پیچ بنتا ہے. لوگ وہاں پہ جاتے ہیں اور اس پیچ میں اگر گھس جاتے ہیں تو انڈینز آر دیئر اینڈ دے آر آلویز ویٹنگ کہ کوئی اس طرح شکار ہے وہ پکڑ لیں. Living in the close proximity of Fort Abbas border in Punjab, Pakistan, a 14-year-old talented juvenile, Farhan Khan, who was abashed amongst his colleagues, resulting in running from his school, he inadvertently entered no man's land, and his life changed forever. جلدی آ فرحان تیری انتظار ہے جہاں میں ختم نہ تھی ونیا. فرحان خان 6ٹھی کلاس میں میرے پاس آیا تھا. وہ بہت اچھا اسٹوڈنٹ تھا اور جو میں اس کو کام دیتا تھا وہ میرا مکمل پرفیکٹ کام کرتا تھا. بہت تابعدار تھا اور ذہین فتین تھا. میں 9th کلاس میں اسکول میں پڑھتا تھا تو وہاں کسی لڑکے نے الزام لگایا تھا مجھ پہ بھی فرحان نے 1000 روپیہ چوری کی ہے. میں نے وہ چوری نہیں کیا تھا تو میرے والد صاحب نے مجھے ڈانٹا. میرے چاچا نے بھی مجھے مارا تھا چارپائی سے باندھ کے. غصے میں گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا. Farhan's life took a turn when he inadvertently crossed the border through an existing gap in the fence. آگے ایک گاؤں آیا, وہاں پر ایک آدمی بیٹھا تھا ایسے دروازے کے پاس. اس سے میں نے بولا بھی مجھے کھانا چاہیے, مجھے پیاس لگی ہے, بھوک لگی ہے. تو اس نے پوچھ تاچھ کرنے لگ گیا بھی آپ کون ہو, کہاں سے آئے ہو, ایسے کیسے کھانا دوں آپ کو, آپ لگتے ہیں ہمارے کیا ہو یہ. تو میں نے اسے بولا بھی میں ایسے آیا ہوں, گھر سے لڑائی کر کے آیا ہوں, مجھے کھانا چاہیے. تو اس نے کھانا تو دے دیا لیکن بی ایس ایف کو فون کیا تھا. تو وہاں پر بی ایس ایف کی گاڑی آئی اور مجھے اٹھا کر لے کے گئی, ایک کیمپ میں لے کے گئی. Stepping into a nightmare that would haunt him for years to come. انہوں نے مجھے تقریباً 1 ہفتہ لگاتار انہوں نے مجھے مارا تھا. گرم کر کر انہوں نے مجھے بازو, ٹانگوں پہ اور یہاں پر بھی کی لگایا تھا, ٹانگوں پہ ابھی نشان ہے. 3rd ڈگری ٹارچر کیا تھا. وہاں پر ایک اور بھی مسلمان تھا, اس کی انہوں نے تو انگلیاں کاٹ رکھی تھی. وہ بولتے تھے کہ اپنے پاپا کو فون کرو اور ان کو یہاں پر بلاؤ. While his naivety left him and his family in torment. 3 مہینے ہمیں کوئی کسی قسم کا بھی علم نہیں تھا کہ ہمارا بچہ کہاں ہے. جب یہ گھر سے فرحان نکلا تو جو حالات میرے والد کے تھے دیکھتا تھا, آتا تھا گھر میں جب تو پوچھتا تھا بیٹا کیا خبر ملی ہے, تو بول رہا تھا ابو کوئی خبر نہیں ملی کہیں سے بھی. تو باپ بیٹا رونے لگ جاتے تھے. بس جو کھانا دیا جاتا ہے وہ بھی ایسا صحیح نہیں دیا جاتا, اس میں کیڑے بھی آتے ہیں اور صرف پاکستانیوں کو دیتے ہیں اس لیے کہ ہم پاکستانی ہیں اور ہم مسلمان ہیں. دل اتنا ڈرتا ہی بھئی میرا بچہ پتہ نہیں زندہ ہی ہے کہ نہیں. اور والدہ جو میری ہے اسی پریشانی سے اس کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی ہے. وہاں جیل میں بند رہتا تھا تو سارا دن یہی سوچتا رہتا تھا کہ پیچھے میرا کوئی زندہ بھی ہوگا کہ نہیں. کسی فیملی کا فرد مسنگ ہوتا ہے تو اٹ از اے نیچرل پروسیس کہ سارے لوگ پولیس کے پاس آتے ہیں. تو سیم وینٹ ود فرحان. تو جب وہ ہمارے پاس آئے تو الٹیمیٹلی ایک لیٹر بھی پھر آ جاتا ہے فرحان کی ویریفیکیشن کا. ہم نے جب ریکارڈ پوری فیملی کا لیا, پوری فیملی واز انوسینٹ. ہمیں پتہ یہ چلا کہ یہ تو ایسی فیملی نہیں ہے, تو پھر وائی ہی ہیز کراسڈ آن دی ادر سائڈ. تو پھر سارے ڈائنامکس اور ساری چیزیں جب پتہ چلی تو وہ ہمیں یہ کنفرم ہو گیا کہ یہ مسٹیکنلی ادھر کیا ہے. جیسے بھی انڈیا سے کال آئی ہے تو انہوں نے بولا نا کہ پاکستان تمہارا بچہ انڈیا کی جیل میں بند ہے سری گنگا نگر میں. تو ہمارے تو پاؤں سے زمین بھی نکل گئی ہے کہ ہمارا بچہ تو ختم ہے, بس
हमें नहीं मिलता। लाश मिल सकती है, बच्चे का उम्मीद नहीं, हमने छोड़ दी थी। मेरा बच्चा किस हालत है होसी ले जाने बच्चे तो जुल्म करेंदे पैसों रात ਨੂੰ ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਨੂੰ ਜੀ ਇਵੇਂ ਖਾਬ ਆਉਣਾ ਭੱਜ ਕੇ ਉੱਠੀ ਬਾਉਣਾ। To prey on the available opportunity, the Indian intelligence agency further exploited the situation. 3 या 4 दिन बाद मुझे फिर इंडिया से कॉल आती है, तो उसने बोला कि मैं आपके बच्चे से मिला हूँ, तो जिस तरह भी करो, आपने किसी को बताना नहीं है, तो आप इस तरह करो, आ जाओ, तो मैं आपके बच्चे से पहले मुलाकात कराऊंगा, फिर उसको रिहा करा के बॉर्डर भी क्रॉस कराऊंगा। एक काम बोलते हैं आपको करना पड़ेगा। मैं कहा मुझे बताओ। बोलते हैं जो आपके मेन गेट है ना, और ना मेन रोड है ना पाकिस्तान के हाईवे, तो इसके ऊपर आर्मी के छावनियों के गेट हैं, उनकी वो तस्वीर मांगते हैं। बोलते हैं अगर ये तस्वीर व्हाट्सएप कर दो तो वीडियो कॉल करा देंगे आपके बच्चे से। तो मैं समझ गया, मैं कहा ये आदमी बिल्कुल उनकी एजेंसी का है, तो मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। तो उसके फ़ौरन बाद ही मैंने अपनी, क्योंकि इधर बॉर्डर हमसे नज़दीक है, तो पाकिस्तान रेंजर को मैंने इतला दी है कि ये मेरा इंडियन से रब्ता हुआ है, तो ये चीज़ें वो मांग रहे हैं। जयपुर लेकर गए थे, वहाँ पर पाकिस्तानी कैदी मौजूद थे। उसमें पाकिस्तानी कैदी थे, वो एक ही कमरे में बंद थे, और वो बता रहे थे कि हम 20-20 सालों से 15-15 सालों से वहाँ पर बंद हैं। उनको कोई सहूलत मौजूद नहीं थी, वो नीचे सो रहे थे, उन पर कोई कपड़ा वगैरह नहीं था, और वो उनकी हालत इतनी ख़राब थी कि वो अपने मतलब अंदर ही पेशाब कर देते थे, उल्टी वगैरह कर देते थे। बाथरूम का जो पानी था ना सर, उनका बाथरूम का पानी, वही वो पानी पीते थे और वही पानी बाथरूम में इस्तेमाल करते थे। हमारे गले पर हाथ कर रखते थे, हमें मारते थे, अगर आप नहीं ऐसा करोगे तो हम आपको जान से मार देंगे। उनके पास गने भी होती थी, डंडे लेकर भी, लाठियां लेकर भी आते थे। उन्होंने मेरे साथ भी ज्यादती की, 3 दिन तक की थी। मेरे साथ 3 और हैं सर, उनके साथ भी की थी। उन्होंने मेरे ब्लड वगैरह भी निकाले थे, और उसके अलावा मेरे साथ ज्यादती की थी, गंदे काम भी किए। Utter physical and emotional torture that Farhan faced is a blatant violation of human rights and is a disregard to the Geneva Convention, the rights of prisoners in custody. A juvenile offender is supposed to be kept in separate prisons, not with adults. This ensures the sanctity of their own person, not to be attacked, not to be sexually attacked, not just by those who were responsible for the safety, but also their own fellow inmates, for example. So the guarantees apply beyond the territory of India as well. On the other side of the border, the laws and the perspectives of the people differ. Pakistani authorities handle such cases in accordance with international laws and as per their commitments as signatories. एक हमारा लॉ है फॉरेनर्स एक्ट, उसके तहत हमारे पास आते हैं, फिर हम उनकी इन्वेस्टिगेशन करते हैं, और अगर ये पता चले कि मिस्टेकनली आते हैं तो क्लियरली उनको वापस किया जाता है। और उसकी पूरी SOP ये है कि हम वही बॉर्डर जो फोर्सेस हमारी हैं, रेंजर्स हैं, उन अथॉरिटीज़ के साथ मिलकर हम अक्रॉस द बॉर्डर जो हमारे काउंटर पार्ट्स हैं उनको बताते हैं, और जब तक हमारे पास बचा रहता है हम उसको बड़ा लुक आफ्टर करने की कोशिश करते हैं। वहाँ पे खाना पीना रहन सहन कैसा है उनका? खाना पीना सही मिलता था। जब छोड़ा तब क्या बोला? जो हमने आपके साथ में किया है जैसा वैसे ही आप बताना जाकर। काम करवाते थे वहाँ पे आप? जी नहीं। अच्छा, कोई तंग वगैरह करते थे? खाने पीने को कैसा था? खाने पीने को तो जीने खाने के लिए तो खाना देते थे। अब आपको जब छोड़ा क्या बोला उन्होंने? अभी छोड़ा है कि बोला दोबारा अभी इधर नहीं आना। The Pakistan government has a clean record in dealing with individuals who have inadvertently crossed the border. But also, those individuals who have been sent for terrorism by the government of India have been dealt in accordance with international laws. मार्च 1991 में पाकिस्तान गया था, और ये सौभाग्य मुझे प्राप्त हुआ था देश के लिए काम करने के लिए। वहाँ पर मैं तकरीबन 3.25 साल रहा हूँ। 3.25 साल मैंने काम किया है,
और मैं गिरफ़्तार हो गया। 27 अक्टूबर 1996 को मुझे लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा दे करके सिविल जेल सेंट्रल जेल कोट लखपत लाहौर में शिफ्ट कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुझको रिलीजिंग का ऑर्डर किया। इंडिया गवर्नमेंट ने मुझे ऑन किया और पाकिस्तान गवर्नमेंट ने मुझको रिलीज़ कर दिया। आज मैंने जो कपड़े पहने हुए हैं ये भी अभी मेरे अपने नहीं, क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं हैं, ये भी पाकिस्तान गवर्नमेंट के दिए गए हैं। The incident also raises questions about Pakistani prisoners in Indian jails. But we have a situation in India, for example. Pakistani prisoners, we have a report from Al Jazeera, the way they are abused, sexual torture, rape. These are frequent occurrences, especially against Pakistani citizens and Muslims who are also Indian citizens. We have a number of instances, reports of the United Nations, where Indians have mistreated juvenile offenders. कि हमें ये अंदाज़ा था कि वो बच्चों के साथ बहुत जुल्म और ज़्यादती करते हैं, और जब 3, साढ़े 3 साल 4 साल बाद तकरीबन बच्चा वापस आया है तो उसके ऊपर शदीद किस्म का तशद्दुद था कि जब भी कोई गलती से इधर बॉर्डर क्रॉस कर जाए, इमीडिएटली इन्फॉर्म किया जाता है ऑन द अदर साइड काउंटर पार्ट्स को कि ये बंदा आ गया है, उसके पार्टिकल्स चेक किए जाते हैं और अल्टीमेटली उसको फिर हैंड ओवर भी किया जाता है, विच इज़ जो उसका ड्यू प्रोसीजर है उसके तहत। After 4 years in an Indian prison, Farhan Khan returned to his motherland in February 2023 with whatever hope left in him. He had finally escaped the atrocities, but wondered if he would ever truly heal from the scars inflicted upon his body and soul. मुझे तो उम्मीद नहीं थी कि ये बच्चा कभी ठीक होगा। 6 दिन मैंने इसको ऊपर गौर किया और दिन रात ये मतलब स्लो आवाज से बोलता रहता था। ये घर में घुसा करता था और इसको इतना इल्म नहीं था कि ये अपने बाप से बात कर रहे या अपनी वालदा से बात कर रहे, इतना इसका ज़हन भी नहीं काम कर रहा था। ये अपने गले के कपड़े भी फाड़ देता था, जो चीज़ घर में पड़ी थी ये तोड़ने लग जाता था। तो रात को सोए ऊपर उठ के तो चला जाता था, भाग जाता था, फिर हम इसको पकड़ के लेके आते थे। The degree of torture, the degree of distress that he's gone through, the damages that has been caused probably would cause depression, dissociation, transient psychotic reactions, and what not as far as Farhan's mind is concerned. परेशानी के अलावा हमारा कोई काम नहीं था। ये बच्चा आने के बावजूद भी हमें परेशान हो गया था कि ये तो ना अकेला छोड़ने के काबिल है, ना कहीं जाने के काबिल है, अभी इसका मैं क्या करूं। उसको देखकर मायूसी भी हुई, परेशानी भी हुई इस बात की कि कभी इधर की बातें कभी उधर की बातें, जैसे कोई आदमी ज़हनी टार्चर का शिकार हो। मैं खुद को खत्म करना चाहता हूँ। I think PTSD is a gross understatement about the damage and the destruction that has taken place as far as Farhan's mind, body, brain, and dare I say, his spirit. He's shattered forever. ज़हनी तौर पर ऐसे ही खत्म हो चुका हूँ। मेरे वालिद साहब परेशान है, मेरी बहन भाई परेशान है, भी खामोश क्यों रहता है। मैं तो अपने आप को खत्म कर चुका हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो मेरे और भाई कैद हैं उनके साथ ऐसा ना हो, कैदी जो जेलों में पाकिस्तानी कैदी हैं उनके साथ ऐसा ना हो, बल्कि उनके अपने भी अगर कोई कैदी हैं तो उनके साथ भी ऐसा ना हो, क्योंकि जो उनके अपने हैं चाहे वो भारत के हैं कोई बात नहीं है, चाहे उनके अपने हैं लेकिन वो भी किसी माँ बाप के बेटे हैं। आज इसलिए ये बोल रहा हूँ, मैं चाहता तो कभी ना बोलता, हमेशा अपने दिल में ये बात दबाए रखता, लेकिन मैंने ये हिम्मत की है कि ये मैं बात दुनिया के सामने लाऊं और इन पर एक्शन लिया जाए। जो इंडिया अपने आप को बताती है कि हमारे मुल्क में इंसाफ चल रहा है, मुसलमानों के साथ इंसाफ चल रहा है या हिंदुओं के में इंसाफ चल रहा है, तो किसी किस्म का कोई इंसाफ नहीं है। Farhan's journey sheds light not only on the enduring pain of those affected by injustices due to inadvertent border crossing, but this essentially seeks an urgency to call for accountability of such heinous human rights violations. ये रिपोर्ट आपने देखी और यकीनी तौर पर एक दर्दनाक रिपोर्ट थी। जावेद सिद्दीक साहब, ये इस कदर जिसकी तरफ हम बात कर रहे थे कि ये सिर्फ एक पड़ोसी नहीं है, बल्कि ये एक जो माइंडसेट है
ہندوتوا مائنڈ سیٹ جہاں پہ صرف نفرت ہے، جہاں صرف ظلم ہے اور بربریت ہے؟ جی ہاں، یہی وہ وجہ تھی کہ قائد اعظم اور ان کے ساتھیوں نے اس وقت کہا کہ ہم ایک الگ قوم ہیں اور ہم ان کے ساتھ نہیں رہ سکتے. یہ تمدنی طور پر، تہذیبی طور پر، مذہبی طور پر، ہر اعتبار سے ایک ڈیفرنٹ نیشن ہے. اور انہوں نے ثابت کیا ہے. اس وقت انہوں نے بادل نخواستہ پاکستان کی وجود کو تسلیم کر لیا، لیکن بعد میں آپ نے دیکھا کہ ان کا بیہیویئر کیا تھا. انہوں نے پاکستان کو دو لخت کیا. ایک نیکڈ ایگریشن ایسٹ پاکستان میں ہوا اور اس کے نتیجے میں انہوں نے ہمارے ملک کو دو لخت کر دیا. اس کے بعد، اس سے پہلے 65 میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم پاکستان میں ہم حملہ آور ہوئے ہیں اور رات کو لاہور جم خانہ میں ہم شراب پیئیں گے. اسی طرح کی اور بھی حرکتیں انہوں نے سیاچن پہ کیا. وہ کرتے رہے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز، پاکستان کو توڑنے کی کوششیں. یہ سارا عمل جاری رہا. جو کانگریس تھی اس نے تو لبادہ اوڑھا ہوا تھا سیکولرزم کا، لیکن جو بی جے پی ہے اس کی ساری فلسفی جو ہے وہ ہے اینٹی مسلم. اور ہندوستان میں جو مسلمانوں کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے بی جے پی کے دور میں وہ بہت ہی خوفناک اور اذیتناک ہے، اور دنیا ساری اس کو دیکھ رہی ہے. ایون یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ریلیجس رپورٹ آتی ہے اینول، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ کس طرح کا سلوک مسلمانوں سے کیا جاتا ہے. جو مسٹر مودی ہیں، نریندر مودی، گجرات کے چیف منسٹر تھے اور انہوں نے مسلمانوں کا قتل عام کیا. ان کو کہا گیا کہ ہی از اے بچر آف گجرات. ان کا ویزا منسوخ کیا گیا. یہ اب جو امریکہ نے ان کو ویزا دیا ہے، اس سے پہلے تو انہوں نے اس کا ویزا منسوخ کیا ہوا تھا. بالکل ہیومن رائٹس ٹارچر اور انسانی حقوق کی وسیع پیمانے پر خلاف ورزیوں کی وجہ سے اس کو ویزا نہیں دے رہے. ہی واز اے پرسونا نان گریٹا فار یو ایس اینڈ یورپین کنٹریز. اس کے بعد بھی جو مسلمانوں کا خون ہے اس کے ہاتھ اس سے رنگے ہوئے ہیں. اور اب تک جو قتل و غارت مسلمانوں کی ہو رہی ہے ہندوستان کے اندر، مسجدیں دیکھیں، ہماری وہ مساجد ہندوستان مسلمانوں کی جو سینکڑوں سال سے تھی ان کو ڈیمالش کیا جا رہا ہے. ہر روز کوئی نہ کوئی مسجد ایسی ہوتی ہے، وہ آپ خبریں دیکھ رہے ہیں کہ اس کو وہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ یہ ٹیمپل تھا. جی بابری مسجد کا تو خیر آپ قصہ ایک انٹرنیشنل ہو گیا جی. اور اب جو قدیم ترین خانقاہیں اور مقدس مقامات ہیں ان کو وہ نشانہ بنا رہے ہیں، اور روز آ کے وہاں کہتے ہیں کہ جی ہمارا مندر تھا اور ہم اس کو گرانا چاہتے ہیں. تاج محل کے پیچھے بھی وہ پڑے ہوئے ہیں. ان کے منہ کو مسلمانوں کا خون لگا ہوا ہے. اور مودی کی پالیٹکس جو ہے، اس کی پولیٹیکل فلسفی یہ ہے کہ مسلمانوں کے خلاف ہیٹریٹ اور نفرت کو ہوا دی جائے. اور پاکستان بیشنگ جو ہے اس کو الیکشنز کے اندر سپورٹ کرتی ہے. اس سے پہلے جو الیکشنز وہ جیتا ہے مودی، وہ پاکستان مخالف بیانات، مسلمانوں کے خلاف ایکشن، کشمیریوں کی ریپریشن اور یہ سارا عمل جو ہے اس کے نتیجے میں اس نے پولیٹیکلی گین کیا ہے. اب اس وقت جو اس نے یہ حرکت کی ہے پلوامہ کے بعد، یہ جو ٹارچر ہوا، یہ سیاحوں کے ساتھ جو ہوا ہے پہلگام میں، وہ یہ ہے کہ اس کی پاپولیرٹی، اس کے تمام انڈینز جو پولز آ رہے ہیں ان کے مطابق بی جے پی از سنکنگ. اس کی پاپولیرٹی سنک کر رہی ہے، نیچے جا رہی ہے. اور اس کو یہ خدشہ ہے کہ وہ اگلا الیکشن نہیں جیت سکے گا. اس کی پارٹی پر سنگین الزامات ہیں کرپشن کی اور نیپوٹزم کی، اور اس کی پرفارمنس، اکنامک پرفارمنس بھی اس وقت محل نظر ہے. دیر آر سیریس کوسچنز بینگ ریزڈ آن دی پرفارمنس آف بی جے پی. یہ ساری باتیں جو ہیں اس کو پتہ ہے. اور جے ڈی وانس جو وائس پریزیڈنٹ وہ تھا، اس نے کہا اس موقع پہ یہ کر دیں، اور یہ ڈرامہ کر دیا اس نے اسی طرح پلوامہ کی طرح، لیکن ایکسپوز ہو گیا. اب آپ نے بالکل اپنے انٹرو میں صحیح کہا ہے کہ ہندوستان کے اندر سے اس کے عسکری ماہرین، اس کے جو پولیٹیکل اینالسٹ ہیں، اپوزیشن ہے، اور دوسرے جو نیوٹرل لوگ ہیں وہ بھی کوشچن کر رہے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ، واٹ آر یو ڈوئنگ، واٹ آر یو اپ ٹو. کیا اس وقت یہ وقت ہے ایسا حرکتیں کرنے کا؟ اور پھر سیکیورٹی کا اتنا بڑا، جی آپ کہتے ہیں جی ہمارا یہ ٹورسٹ اسپاٹ ہے، ہزاروں لوگ یہاں وزٹ کرتے ہیں، تو سیکیورٹی کیوں نہیں وہاں پرووائڈ کی گئی؟ انٹیلیجنس فیلیور، یہ ساری چیزیں باتیں ہو رہی ہیں، لیکن اس کا
वही नरेटिव है, वही पॉलिटिकल फिलॉसफी है कि पाकिस्तान को ब्लेम करो, ये पाकिस्तान ने कराया है, ये पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है, लेकिन दुनिया नहीं मान रही। बिल्कुल, आपने बड़ी खुद अमेरिका ने कहा है कि ये मामला आपस में बैठ के सेटल करें, आपस में बैठ के, वो अमेरिकन की भी सपोर्ट नहीं ले सकते। ठीक है, यूरोप ने भी ये स्टांस लिया है। हमारे जो पड़ोसी मुल्क हैं ईरान, उन्होंने कहा कि आए बैठ के हम आपकी सुलह करवा सकते हैं। बाकी भी ममालिक जो हैं वो कहते हैं कि मेडिएट करें, बैठें और इस मामले को उबारें नहीं। ठीक है जी। और बलोच साहब, आप भी इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि जो आलमी बरादरी है, वो जो प्रोपेगेंडिस्ट जो प्लान्स हैं, जो ये मंसूबे हैं भारत के, वो उसको बाय नहीं कर रही, जिसका रिस्पांस अब हम देख रहे हैं। थैंक यू जावेद साहब। मेरा ख्याल है ये लम्हा फ़िक्रिया है दुनिया के लिए भी, तारीख़ के लिए भी, और मस्बत सोच रखने वाले उन हिंदुस्तानियों के लिए भी, कि इस वक्त जो बीजेपी और उसके जो हवारीन हैं मोदी के अल्ट्रा नेशनलिस्ट, अपने पावर में रहने के लिए वो ना सिर्फ कि बाकी जो पड़ोसी हैं उनकी सिक्योरिटी ऑफ लाइफ इज़ बीइंग थ्रेटन्ड, तो उसको अब दुनिया रियलाइज़ कर रही है, और उसमें सबसे अहम चीज़ जो है वो है सस्पेंशन ऑफ द इंडस वाटर ट्रीटी। अब मैं आपको बताता चलूँगा कि ये किस तरह से एक बहुत बड़ा हमला है इन्वायरमेंट के ऊपर, जबकि दुनिया इस वक्त एक थ्रेटन्ड है। इवन सम पीपल गो टू द एक्सटेंट कि हमारा जो कुर्रा अर्ज़ है उसकी ज़िंदगी का सवाल है, तो उस हालत में ऐसा कम से कम उस इंटेंशन का इजहार बज़ात खुद एक, मैं कहूँगा कि इंसानियत और जो ह्यूमन सिविलाइजेशन है उसके खिलाफ एक बहुत बड़ा कदम है। मैं अभी उसी के ऊपर रिसर्च कर रहा था आपके प्रोग्राम से पहले कि अगर खुदा न खास्ता ये हिंदुस्तान अपने इन मज़मूम इरादों में कामयाब होता है और जो कुछ कहना चाह रहा है कि हम इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड करेंगे, तो वो सिर्फ पाकिस्तान से दुश्मनी तो है ही है, लेकिन वो एक पूरे इकोसिस्टम जो है एशिया का उसको ख़राब कर देंगे। किस तरह से, वो बड़ा डिटेल में उस पर बहुत सारी रिसर्च हुई है कि जो इंडस वाटर सिस्टम है वो दुनिया का सबसे बड़ा रिवर सिस्टम है, जिसमें हम शायद आम हालात में समझते हैं कि सिर्फ दरियाए सिंध है, उसके साथ उसके 6 और ट्रिब्यूटरीज हैं। वो एक नेटवर्क है और वो बहुत बड़ा है, और उसमें जो है वो एक पूरी चरण परंत और इन्वायरमेंट की एक लाइफ है। उसमें ना सिर्फ कि 230 मिलियन पीपल ऑफ पाकिस्तान आर लाइक डिपेंडेंट ऑन इट, लेकिन उसके अलावा एक बहुत बड़ा इन्वायरमेंट है, उसके अलावा वहाँ के ग्लेशियर्स हैं, उसके अलावा बजाते खुद इंडिया है। इनफैक्ट जो रिसर्च कहती है कि अगर खुदा न खास्ता आपने इस मज़मूम इरादे को आपने किया तो इसके जो नुकसानात हैं ना सिर्फ डाउन स्ट्रीम होंगे लेकिन अप स्ट्रीम भी होंगे। क्यों कि अगर वो बफर्ज़ मिसाल, पहली बात तो कि पाकिस्तान का ये मुसम्मम इरादा है कि कभी भी वो इस किस्म के डैम्स बनने नहीं देगा, ये एक मुसम्मम इरादा और एक कंसेंसस है कौम पाकिस्तान का, वो चाहे खैबर से लेके कराची तक, सिंध के रहने वाला, पंजाब का, बलूचिस्तान का, कश्मीर का रहने वाला, क्योंकि ये इंडस सिंधु जो है वो हमारी जिंदगी है, हमारा सरमाया है, आज का नहीं, कल का नहीं, 1947 का नहीं, 5000 साल पुराना है। हम इसकी हिफाजत करेंगे और उसका बच्चा बच्चा पाकिस्तान का करेगा, वो जहां कहीं भी रहता है। तो अगर खुदा न बिल्कुल जरूर, बिल्कुल बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। मैं आता हूँ ब्रिगेडियर साहब आपकी तरफ, लेकिन डॉक्टर साहब आपकी तरफ पहले मैं आऊँ। साहब आप फरमाइएगा, अगर फरहान के हवाले से जो एक रिपोर्ट हमने दिखाई उस हवाले से भी आप कुछ कहना चाहें, और साथ में ये भी ऐड कर लीजिएगा कि पाकिस्तान जो है वो भारत के जो हेजेमोनिक डिज़ाइंस हैं उसमें पाकिस्तान एक बड़ी रुकावट है इस खित्ते में, वो बार बार बालादस्ती हासिल करने की कोशिश करता रहा है यहाँ पे। देखिए, जो ये रिपोर्ट दिखाई ये इतनी पेनफुल है, और मेरा ख्याल है कि मैं सलाम पेश करता हूँ PTV को, इतनी मुअस्सर रिपोर्ट बनाई है, और मेरी गुजारिश है कि जितना इसको वायरल कर सकते हैं करें, बिकॉज़ पाकिस्तान का नैरेटिव, और हमेशा हम ये बात करते हैं कि हमारा नैरेटिव जाना चाहिए पूरी दुनिया के अंदर, और मैं तो गुजारिश करूँगा सारे प्राइवेट चैनल्स को कि इस रिपोर्ट को दिखाएँ और बार बार इस रिपोर्ट को दिखाएँ। आ जाते हैं, आपने बात की, देखें इस वक्त
دو اسکول آف تھاٹ ہیں بھارت کے اندر، بریگیڈیئر صاحب موجود ہیں، وہ اس کی تصدیق کریں گے۔ ایک اسکول آف تھاٹ کا خیال یہ ہے کہ پاکستان کے اوپر فوراً حملہ کیا جائے اور پاکستان کو ایک سبق سکھایا جائے، لیکن دوسرا اسکول آف تھاٹ جس کے اندر جنرل پانک بھی شامل ہیں، ان کا ماننا یہ ہے کہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے اور پاکستان کے بیہیویئر میں تبدیلی نہیں آئی ہے، لہٰذا کچھ رک کر کچھ بڑا کر کے دکھائیں۔ لیکن وہی جنرل پانک ایک انٹرویو کے اندر جو پروین سوامی نے لیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ لیکن 2019 والا جو کیس ہے اس میں ہمیں مار پڑی ہے، پاکستان نے آؤٹ مینوور کیا اور بڑا اسمارٹلی ہمیں انہوں نے مار لگائی ہے اور انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ ہمیں مار پڑی ہے۔ ہمارا جو اسٹریٹجی ہے، اسپیشلی جو نیوکلیر اسٹریٹجی ہے جو جنرل قدوائی نے دی ہوئی ہے، وہ بڑی کلیئر ہے کہ اگر آپ پاکستان پہ حملہ کرتے ہیں اور پاکستان کے فوج کو نقصان پہنچتا ہے یا پاکستان کی حکومت کو نقصان پہنچتا ہے یا پاکستان کی لائف لائن جس طرح سے واٹر والا مسئلہ ہے، تو پھر ہم اپنا اسٹریٹجک ویپن استعمال کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ڈیم بھی خالی کرنے شروع کیے، یہی وجہ ہے کہ رپورٹ آ رہی کہ 14 جگہوں کو انہوں نے خالی کروا دیا ہے اور لوگوں سے کہا ہے کہ یہاں آپ نے موومنٹ نہیں رکھنی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انہیں یہ اندازہ ہے کہ پاکستان کا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ بڑا مؤثر ہے۔ ماضی میں یہ ہوا تھا 1971 میں، جس کی رپورٹ خود زلفی بھٹو صاحب کے زمانے میں آئی تھی، وہ یہ تھا کہ جو ہماری ڈپلومیسی تھی، ہمارا جو نیریٹو تھا، اس کو دنیا نے بائی کرنا اتنا بائی نہیں کیا تھا جتنا انڈیا کے نیریٹو کو بائی کیا تھا۔ حالانکہ جنرل مانک شاہ کی اس کے اوپر کلیئر کٹ ان کی سٹیٹمنٹ ہے، دا وے پاکستان آرم فورسز نے فائٹ کیا تھا، حالانکہ ایک تو دور تھے جغرافیکلی اور دوسرا لائف لائن بھی اتنی ان کو نہیں مل پا رہی تھی، بٹ وہ کہتے ہیں کہ میں سلوٹ کرتا ہوں دا وے دے ہیو فاٹ اے وار۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے یہ اسٹوری بتانے میں ذرا ہماری کمزوری ہے، اور اس دفعہ تو ہمارا نیریٹو بھی اچھا جا رہا ہے۔ ڈپلومیسی میں آپ نے خود اس کا ذکر کیا، یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کونسل کے اندر بھارت کو بہت بڑی شکست ہوئی ہے، جس طرح سے ہم نے جموں کشمیر کا نام ڈلوایا، جس طرح سے مذمت کے الفاظ کو ذرا ہم نے نرم کروایا ہے، متنازع علاقہ۔ پھر انہوں نے کہا کہ ملحقہ جو حکام ہیں ان کے ساتھ ساری دنیا ان کو مدد کرے گی، بھارت کے ساتھ نہیں کرے گی۔ تو یہ ہماری کامیابیاں ہیں، اور نیریٹو بھی ماشاءاللہ اس وقت میڈیا میں دیکھ رہے ہیں، اور پھر قوم کا بھی جس طرح سے بریگیڈیئر صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا، جاوید صاحب نے ذکر کیا، جس طرح قوم اس وقت کٹھے ہوئی ہے اور اس کا مظاہرہ لندن میں ہے کہ بڑی خاموشی کے ساتھ چائے کا اسٹال لگایا، ابھی نندن کی تصویر لگائی اور کہا جی آئیے چائے پیجیے اور کہیے کہ اٹ از ویری فنٹاسٹک ٹی۔ فنٹاسٹک ٹی ٹیکنیکل ایڈوانسمنٹ سے جو ہے بڑی پریشان ہے بھارت، اور وہ بار بار یہ جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی ذکر کیا کہ وہ اپنے فوج کو اور اپنے لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ ٹیکنیکلی بہت پیچھے ہیں پاکستان کی فوج سے۔ جی ہاں، دیکھیں کہ آج ہی نیو یارک ٹائمز میں ایک رپورٹ آرٹیکل چھپا ہے، اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ انڈیا از ناٹ ان اے پوزیشن ٹو گو فار اے کنونشنل وار ود پاکستان، اور انہوں نے اس کو ایکسپلین کیا۔ انہوں نے بتایا کہ جو ان کے پریزنٹ 2018 میں ایک کمیٹی بیٹھی تھی، انہوں نے کنکلوژن یہ تھے 68% جو ان کے ایکوپمنٹ ہے وہ وینٹیج کے ہیں۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، قطع کلامی کی معذرت، یہ نقطہ میں چاہوں گا کہ اس پہ ذرا تفصیل سے بات کریں، تو ہم آگے بریک پہ جا رہے ہیں، تو بریک کے بعد ہم اس پہ تفصیل سے بات کر لیں گے۔ میں ذرا جاوید صدیق صاحب کو بھی شامل کروں۔ جاوید صدیق صاحب، آپ بھی فرما رہے تھے ان کا جو میڈیا ہے انہوں نے اس نے ایک جنگوازم کا ماحول بنایا، اور پھر جو پروگرام سے پہلے بھی ذکر آپ بھی کر رہے تھے کہ سیڑھیوں سے اترتے آئے، اور پھر انہوں نے کہا کہ جی بس تیاری ہو گئی ہے ہم پہ حملے کی، ایک ماحول بنانے کی کوشش۔ میں تو ایز اے میڈیا مین یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے میڈیا نے اپنے آپ کو اتنا ڈیگریڈ کیا ہے کہ سوچا نہیں جا سکتا کہ ایک ایسا ملک جو سپر پاور بننے کے خواب دیکھ رہا ہے، جو علاقائی چودھری بن رہا ہے، جو کہ کہتا ہے مجھے UN سیکورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر بنایا جائے، بڑی لابنگ کر رہا ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر، اس کا میڈیا اس حد تک گر سکتا ہے۔ جھوٹ، اور ایسا جھوٹ جو کوئی بھی، ان کے اپنے لوگ اس جھوٹ پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جو میں نے آپ سے ذکر کیا تھا پروگرام سے پہلے، وہ جرنلسٹ جو ہیں، جو اینکر ہیں، وہ ایک لمبی سیڑھیاں اتر رہے ہیں، اور اترتے ہوئے کہہ رہے ہیں I am going to give you a breaking news. I am going to give you a breaking news. Breaking news کیا دیتے ہیں کہ پاکستان نے ہندوستان کو ایٹمی جنگ کی وہ خبردار کیا ہے اور دھمکی دی ہے۔ تو کوئی ایسی بات ہوئی ہے؟ کتنی بیس لیس باتیں۔ اسی طرح ہمارے کئی کولیگز ہیں پاکستان میں، ان کو وہ انوائٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئیں، ہمارے شو میں آئیں، جب وہ آتے ہیں ان کی بے عزتی کرتے ہیں۔ آپ ان کو موقع دیں
दलील देने का, बात करने का। लेकिन हाल ही में पाकिस्तानी जो जितने भी एनालिस्ट और सहाफ़ी गए हैं उन्होंने उनको आके रख दिया भारतीय ठीक है, उन्होंने डिफेंड किया, बिल्कुल ठीक, लेकिन उनका एक तौहीन आमेज रवैया होता है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। आप खुद एक एंकर हैं, बिल्कुल, और आप जानते हैं कि इस तरह तो शो में आप किसी को बुलाएं बिल्कुल और उसको गालम गलोच शुरू कर दें, ये बिल्कुल भी किसी भी सूरत नहीं होना चाहिए। बिल्कुल ठीक। ब्रेक का वक्त हो रहा है और जावेद सिद्दीक साहब, डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब आपका शुक्रिया, जावेद सिद्दीक साहब आपका शुक्रिया, जी आर बलोच साहब आपका भी शुक्रिया, ब्रिगेड साहब आप हमारे साथ मौजूद रहेंगे। एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी रहेगा।